الله وإنا إليه راجعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جان دی ہوئی اسی کی تھی جان دی ہوئی اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے. اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے. اگر خوف خدا ہو دل میں تو قیصر و کسرا کچھ بھی نہیں. اسلام اگر منظور نہیں قرآن اگر دستور نہیں قرآن اگر منشور نہیں اسلام اگر منظور نہیں پھر لعنت ہے اس آزادی پر یہ ملک یہ لشکر کچھ بھی نہیں. سارے حضرات درود شریف پڑھ گنو. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. عزیز محترم استاذ القراء جناب قاری سجاد الرحمان فاروقی صاحب اور سارے نوجوانان شیخ برادری نے آج دا پروگرام ترتیب دیتے اور کافی عرصے تو سالانہ پروگرام رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ انہاں دی جوانی وچ برکت عطا فرمائے. ثم آمین. اللہ تعالیٰ ہر نوجوان کو اسی طرح دینی جذبہ نصیب فرمائے. یہ مہینہ شہادت ہے اور ویسے تو تقریباً کوئی مہینہ کوئی دیمار خالی نہیں جے دیمار کوئی نہ کوئی شہید نہ ہوئے. انبیاء علیہ السلام صحابہ کرام آل بیت عزام علماء کرام. میں شہادت کے حوالے نال تو میں شاید واقعہ کربلا تو بیان نہ کرے ساں چونکہ حق ہے مہمان خصوصی دا بے شک اور اشتہار دا عنوان بھی یہ ہے تو میں او کئی کئی مولوی صاحباں دی عادت ڈیرا اسماعیل خان دی وغیرہ نے سارے کو پہلے صاحب مولوی صاحب جو ٹائم دیو سا کو یاد ہے تو سن اے موضوع بیان کرنے او سندا بیٹھا ہو تے او سارے کو پہلے کچا پکا کر باں تو یہ واسطے حق تو بن دے جڑا مقامی عالم او ذرا بے پاسے ٹر پو مہمان واسطے اپنا ٹائم اور اپنا او موضوع رکھے. سیر حاصل گفتگو انشاءاللہ حضرت مولانا عبدالحنان صدیقی صاحب بیان فرمے سے انشاءاللہ لیکن میں کربلا دے حوالے نال کچھ گفتگو ضرور کرنی ہے. واقعہ کربلا وچوں جڑا میں کو سبق سمجھ آئے یا میں جڑا تجزیہ کیتے وہ یہ ہے کہ واقعہ شہادت کربلا میں بھی بیان کرینا علماء دیوبند بیان کرینن علماء بریلوی بیان کرینن علماء اہل حدیث بیان کرینن شیعہ بیان کرینن ہر مکتب فکر بیان کرینن انداز ہر کندہ اپنا اپنا.
मैं भी 10 मुहर्रम को एक ही बार 4 जलसे किए थे। 10 मुहर्रम को एक ही बार शहादत के हवाले नाल गुफ्तगू की थी। लेकिन जेरे थोड़ा जवाब सुन दिए पता लगते तुसा 10 जलसे करके आ बैठे वाला गला सिरो चक उची आवाज ना लाखो चाहो। सुभान अल्लाह। दोस्तों हजरात गिरामी शोहदाए करबला की सदाकत अमानत शराफत फजीलत बरहक बेशक बोलो बेशक। मैं भी बयान करेना और करनी चाहिए उन्हां दी कुर्बानी को खराज अकीदत पेश करना चाहिए जो मेरे पीर हुसैन दी शहादत मजलूमाना शहादत आपको बेशक बेशक। लेकिन मेरा सवाल यह है तवज्जो फरमेसो तो गल समझ आ सी। हां मैं तालिब इल्म और नौकर हां तेरे गुलाम हां उलमाए देवबंद हां शागिर्द हां। मैं वो नजरिया इंशाअल्लाह पेश करने कुरान सुन्नत के मुताबिक वाकई करबला मैं भी बयान करेना सारे उलमा बयान करेना। मेरा सवाल यह है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वफात तैयबा दे बाद वाकई करबला तक ए दरमियान वाली जिंदगी हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु दी तकरीबन 51 साल 52 साल जिंदगी बन दी है हजरत हुसैन दी। मेरा सवाल है कि हजरत हुसैन ने 51 साल कितना गुजारी है कहते कट्ठे हुए। सवाल समझ आए वाकई करबला बरहक के शोहदाए करबला की शहादत बरहक के असा हुसैनी है आपको बेशक सारा यजीद नाल कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन सवाल यह है जो 51 तकरीबन हजरत मुफ्ती साहब तशरीफ फरमान मौलाना गुलाम मुर्तजा साहब नौजवान उलमाए किराम भी अल्हम्दुलिल्लाह सारे दारे दीन पर आज खेप मौजूद है। अल्लाह इन्हें को मजीद तरक्की नसीब फरमाए आमीन सुम्मा आमीन। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे बाद तकरीबन 2 साल कई महीने सिद्दीक अकबर के खिलाफ नारे तकबीर ऊंची आवाज नाल नारे तकबीर ताजदार खत्म नबूवत शान सहाबा शान आले बैत अल्हम्दुलिल्लाह मेहमान खसूसी तशरीफ खेना है। तवज्जो है मार कर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वफात तैयबा दे बाद 2 साल कई महीने सिद्दीक अकबर की खिलाफत 10 साल कई महीने हजरत उमर की खिलाफत 12 साल कई महीने हजरत उस्मान गनी की खिलाफत 6 साल कई महीने हजरत अली सैन की खिलाफत और 30 साल हजरत अमीर मुआविया की खिलाफत। सुभान अल्लाह। मेरा सवाल यह है जो ये दरमियान वाली जिंदगी हजरत हुसैन ने कहते कट्ठे गुजारीये किवें गुजारीये ये बयान क्यों नहीं किया वेदा वाकई करबला तो बयान किया वेंदे अपने अपने अंदाज नाल बयान किया वेंदे और करना चाहिए। लेकिन ये दरमियान वाली जिंदगी हजरत हुसैन दी कहते कट्ठे गुजरीए कहते कट्ठे नमाजा पढ़न कहते पिछों नमाजा पढ़न ये देवबंदी आलम दसे सी भी कोई ना दसे सी। सुभान अल्लाह। दसी वजह सुभान अल्लाह। ये इन वास्ते नहीं दसेंदे जो हजरत हुसैन ने हजूर सही की वफात के बाद सिद्दीक अकबर के पिछों नमाजा पढ़ी जेडे सुजाक बैठे हो तो सुभान अल्लाह। 10 साल हजरत उमर के पिछों नमाजा पढ़े हजरत हुसैन ने रजी अल्लाह तआला 12 साल हजरत उस्मान गनी के पिछों नमाजा पढ़े हजरत अली तो उमे बहा वो तो उमे वाले था और 30 साल हजरत अमीर मुआविया की खिलाफत रह गई है हजरत हुसैन ने हजरत अमीर मुआविया के पिछों नमाजा पढ़न उन्होंने कट्ठे गुजारा किते इतो मालूम क्या होया ये बयान वाकया क्यों नहीं करें दे इस जिंदगी को बयान क्यों नहीं कीते कीता वेंदा इन वास्ते के शर फसाद दी यार खत्म थी दिए और ये है कि सहाबा अहले बैत
हिको को जहान इन्हों का आपस प्यार है, मोहब्बत है, मवद्दत है, शीरो शकर हन। इन वास्ते को जिंदगी को बयान नहीं कर रहे। सारे भाई भाई हन के कह बोलो मैं नहीं आता, अल्लाह का कुरान आता। पागल आदे तारीख कुरान पाक ने फरमाया मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू